सच्ची बात सिखाते ये हैं, सीधी राह चलाते ये हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर अपने प्रोग्राम सच्ची बातें में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में दुरूद पाक पढ़ने की बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान जब तक मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता रहता है, फ़रिश्ते उस पर रहमत भेजते रहते हैं। अब बंदे की मर्ज़ी है कि मुझ पर कम पढ़े या ज़्यादा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह अपने इस प्रोग्राम सच्ची बातें में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी बातें हम सीखा और सुना करते हैं। अल्लाह के आखिरी नबी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी एक बेहतरीन टीचर की ज़िंदगी है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक बेहतरीन मौल्लिम है, एक बेहतरीन उस्ताद हैं, एक बेहतरीन रहनुमा है, एक बेहतरीन लीडर है, एक बेहतरीन तरबियत करने वाले हैं और अल्लाह के आखिरी नबी, अल्लाह के सबसे महबूब नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हमें नबी करीम अलैहिस्सलाम की सुन्नतों को अपनाना चाहिए, आपके फरामीन पर अमल करना चाहिए और आपके बड़े प्यारे प्यारे फरामीन हमें हदीसों में मिलते हैं, हमें उनको सीख कर अमल करने की भी कोशिश करनी चाहिए। हर बार की तरह हमारे आज के प्रोग्राम में भी हमारे साथ दो बहुत ही प्यारे प्यारे से बच्चे हमारे इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। आइए सबसे पहले उनका तारुफ हासिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाँ भाई, आप बताइए क्या नाम है और कहाँ से आए हैं? मेरा नाम मोहम्मद शहबाज रज़ा अत्तारी है। माशाअल्लाह। मैं आगरा ताज कॉलोनी लियारी कराची से आया हूँ। अच्छा माशाअल्लाह, शहबाज भाई आए हैं आगरा ताज लियारी कराची से आए हैं। बहुत बड़ा इमामा माशाअल्लाह बांध कर आए हैं। और क्या करते हैं शहबाज भाई? मैं स्कूल पढ़ता हूँ। स्कूल पढ़ते हैं, ठीक है। कौन सी क्लास में है? फोर्थ क्लास में पढ़ते हैं, वेरी गुड। अच्छा, और कुरान पाक पढ़ लिया? कुरान पाक नाज़रा नहीं पढ़ा है? अरे पढ़ा है लेकिन आधा अभी रहता अच्छा, है। कंप्लीट नहीं हुआ है, जी। यानी कि अभी चल रही है, स्टडी चल रही है कुरान पाक का। माशाल्लाह, चले अल्लाह ताला आपको कामयाब करे। तो नाज़रा के बाद फिर हिफ्स इंशाल्लाह करेंगे। जी, इंशाल्लाह। और हिफ्स के बाद फिर क्या करेंगे? आलिम बनूंगा। आलिम बनेंगे। और आलिम के बाद क्या बनेंगे फिर? आलिम के बाद फिर मुफ्ती बनूंगा। अरे वाह भाई वाह, माशाल्लाह। देखें इतनी छोटी सी उम्र में इतने बड़े बड़े इरादे आपने किए हुए हैं। जी। चले अल्लाह ताला आपको कामयाब करे, अल्लाह ताला आपकी मंजिल मकसूद तक आपको पहुँचाए। बहुत अच्छे ख्यालात, बहुत अच्छी नीयतें हैं आपकी, अल्लाह ताला आपको कामयाब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या नाम है, कहाँ से आए हैं आप? मेरा नाम मोहम्मद आरिस है। मैं दरियाबाद कराची से आया हूँ। वहाँ क्या दरिया है जहाँ रहते हैं आप? दरियाबाद इसीलिए कहते हैं, दरिया है क्या वहाँ पर? फिर क्या है? इलाके का नाम है। इलाके का नाम है दरियाबाद, कराची से आए हैं, ठीक है। हारिस नाम है। तो क्या करते हैं हारिस भाई? स्कूल पढ़ता हूँ। स्कूल पढ़ते हैं, ठीक है। कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? फोर्थ क्लास में पढ़ते हैं, ठीक है। और कुरान पाक भी पढ़ लिया? मदरसा पढ़ते हैं? मदरसा भी पढ़ते हैं, माशाल्लाह, ठीक है। तो फिर क्या नाज़रा कुरान पाक पढ़ लिया आपने? नहीं, अभी कुरान पाक चल रहा है, माशाल्लाह। चले आपका भी सिलसिला चल रहा है, तो फिर आगे क्या इरादे हैं आपके भी? नाज़रा करूँ। नाज़रा कुरान पाक पढ़ेंगे, फिर आगे हाफिज़ बनेंगे या आलिम बनेंगे? आलिम बनेंगे, ठीक है। फिर आगे मुफ्ती भी बने, ठीक है ना। दीन इस्लाम की खिदमत करें, जहाँ तक अल्लाह ताला आपसे दीन की खिदमत लेना चाहे तो आप दीन की खिदमत करें और इल्म दीन हासिल करते हैं। क्या करें? इल्म दीन हासिल
علم دین جس ذریعے سے بھی ملے نا شہباز حاصل کرنا چاہیے. مدنی چینل پر دیکھتے رہیں, آپ اسٹڈی کریں, بکس کی اسٹڈی کریں, کتابیں پڑھیں اپنی, ٹھیک ہے نا, اور اس کے علاوہ واقعات سنیں بزرگوں کے, اور اس کے علاوہ اجتماع میں شریک ہو جائیں, اس کے علاوہ مدرسے میں جایا کریں, ٹھیک ہے نا. یہ تمام چیزیں اختیار کریں گے نا تو ہماری نالج انکریز ہوگی, ہماری نالج بڑھے گی, ہماری معلومات میں اضافہ ہوگا, ہے نا. انسان جتنا علم حاصل کر سکتا ہے اس سے علم حاصل کرنا چاہیے. کہتے ہیں نا ماں کی گود سے قبر کی گود تک علم حاصل کرو. پیارے بچوں, ہمارا جو آج کا ٹاپک ہے وضو اور دین اسلام. انشاءاللہ اسلام میں وضو کی اہمیت اور احکامات کیا ہے, آج کے پروگرام میں اس کو ہم سیکھنے کی کوشش کریں گے. پیارے بچوں, آئیے آج کی حدیث پاک سنتے ہیں. بخاری شریف کی حدیث پاک, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان امتی یدعون یوم القیامت غرا محجلین من آثار الوضو فمن استطاع منکم ان یطیل غرتہ فلیفعل. بخاری شریف کے حدیث پاک, نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, قیامت کے دن میری امت اس حال میں لائی جائے گی کہ منہ اور ہاتھ پاؤں آثار وضو سے چمکتے ہوں گے, تو جس سے ہو سکے چمک زیادہ کرے. یوسف بھائی آپ نے کہا آثار وضو, یہ آثار وضو کیا ہوتا ہے؟ ہاں, آثار وضو کا مطلب کیا ہوتا ہے, قیامت کے دن امت کو لایا جائے گا اور ہاتھ منہ آثار وضو سے چمکتے ہوں گے. سبحان اللہ. آپ نے سنا آثار وضو, اب آثار وضو کا مطلب شباز کیا ہے؟ بہت پیاری حدیث پاک ہے. آثار کہتے ہیں نشانی. کسے کہتے ہیں؟ نشانی. نشانی سمجھتے ہیں, علامت, نشانی جسے کہتے ہیں. تو فرمایا کہ آثار وضو سے چمکتے ہوں گے. جیسے ہم ہاتھ دھوتے ہیں نا وضو میں, وضو کا پانی جہاں جہاں جا رہا ہے نا یہ سمجھو آثار وضو ہے. اچھا آپ نے یہاں تک ہاتھ دھویا تو یہاں تک آثار وضو ہو گئے. اب جتنے اعضاء کو انسان وضو میں دھوتا ہے نا, قیامت کے دن یہ سارے عضو جو ہے نا یہ چمک رہے ہوں گے. ٹھیک ہے, قیامت کے دن یہ عضو کیا ہوں گے؟ چمک رہے ہوں گے. تو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جتنا زیادہ دھو سکتے ہو اتنا زیادہ تھوڑا, یعنی کونی کے اوپر سے دھو لینا چاہیے وضو کے اندر ہاتھوں کو. ٹھیک ہے, اسی طرح پاؤں دھوتے ہیں تو پاؤں میں بھی ٹخنے سے اوپر کا جو حصہ ہے نا یعنی پنڈلی تک دھو لینا چاہیے, آدھی پنڈلی تک دھو لینا چاہیے. تو آپ جتنے ان اعضاء کو زیادہ دھوؤ گے نا تو اس سے کیا ہوگا, اس سے چمک میں اضافہ ہوگا. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس سے ہو سکے اس چمک کو کیا کریں, زیادہ کریں. تو چمک زیادہ کیسے ہوگی؟ جب وضو میں ان اعضاء کو دھوئیں گے ہم. ٹھیک ہے نا. یوسف بھائی کیا وضو کا حکم قرآن پاک میں بھی ہے؟ جی بالکل ہے حارث. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الی الکعبین. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو تو اپنے چہروں کو دھو, اپنے ہاتھوں کو دھو کونیوں سمیت, ٹھیک ہے, اور اپنے سر کا مسح کرو, اور اپنے دونوں پاؤں کو دھو ٹخنوں سمیت. جی ٹھیک ہے. یوسف بھائی یہ تو ناک میں بھی پانی ڈالتے ہیں اور کلی بھی کرتے ہیں, اس کا ذکر کیا اس میں ہے؟ دیکھیں یہ جو میں نے آپ کو قرآن کی آیت سنے نا شہباز, اس میں 4 چیزوں کا ذکر ہے. چہرہ دھونا, سر کا مسح کرنا, اور دونوں ہاتھ کونیوں سمیت دھونا, اور پھر دونوں پاؤں دھونا. ٹھیک ہے, 4 چیزوں کا ذکر ہے. یہ 4 چیزیں جو ہے نا یہ فرض ہیں. وضو میں کیا ہے, یعنی آپ نے اگر یہ 4 چیزیں 3 چیزوں کو دھو لیا, سر کا مسح کر لیا, آپ کا وضو ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اور دوسری چیزیں جو نا وہ سنت ہیں. قرآن کی اس آیت میں ان 4 فرضوں کا ذکر ہے. باقی کلی کا, ناک میں پانی چڑھانے کا ذکر جو ہے وہ حدیثوں میں ہمیں ملتا ہے. تو کلی بھی کریں گے, ناک میں پانی بھی چڑھائیں گے اچھے طریقے سے جو نا, پھر کانوں کا مسح کریں گے. ٹھیک ہے نا, اچھے طریقے سے. یہ جو چیزیں ہیں نا یہ کس میں ملتی ہیں ہمیں؟ حدیث میں ملتی ہے, اور یہ سنت ہے. اگر کوئی نہیں بھی کرے گا تو اس کو وضو ہو جائے گا, لیکن سنت کے ساتھ وضو کریں گے تو ہمارا وضو کامل اور مکمل ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا. آئیے میں آپ کو وضو کی نا فضیلت بتاتا ہوں. دیکھیں ویسے پیارے بچوں ہمارا جو دین ہے نا الحمدللہ ہمیں پاکیزگی کا, طہارت کا
صفائی ستھرائی کا درس دیتا ہے. ہمیں صاف ستھرا رہنا چاہیے, اپنے جسم کو گندا نہیں رکھنا چاہیے, اپنے لباس کو گندا نہیں رکھنا چاہیے, صاف ستھرا رہنا چاہیے. ٹھیک ہے. اب اور اسی طہارت کا ایک حصہ وضو بھی ہے. جب نماز کے لیے کھڑے ہوں, جب نماز کا ارادہ کریں تو وضو کرنا ضروری ہے. وضو کے بغیر نماز درست نہیں ہوگی. ٹھیک ہے نا. اب اس وضو کرنے کی فضیلت کتنی زیادہ ہے. پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا, کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتاؤں جس کے سبب اللہ تمہاری خطائیں معاف کر دے اور درجات بلند کرے؟ عرض کی, ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ضرور بتائیے. فرمایا, جس وقت وضو ناگوار ہوتا ہے اس وقت وضو کامل کرنا. جس وقت وضو کرنا دل نہیں کر رہا ہوتا ہے اس وقت وضو کامل کرنا. فرمایا, مسجدوں کی طرف قدموں کی کثرت اور ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار. یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وضو کی فضیلت بتائی, اللہ تعالیٰ خطاؤں کو مٹا دیتا ہے, اور بہت ہی پیاری فضیلت ہے حارث. جب آپ وضو میں ہاتھ دھوتے ہو نا تو یہاں کے سارے گناہ کیا ہوتے ہیں؟ ختم ہو جاتے ہیں, معاف ہو جاتے ہیں. جب آپ کلی کرتے ہیں تو منہ کے اندر کے سارے گناہ معاف. جب آپ ناک میں پانی چڑھاتے ہیں تو ناک کے اندر کے گناہ معاف. جب آپ چہرہ دھوتے ہو تو چہرے کے گناہ معاف. جب آپ ہاتھ دھوتے ہو تو ہاتھ کے گناہ معاف. اور جب آپ پاؤں دھوتے ہیں تو پاؤں کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تو الحمدللہ وضو کرنے کے یہ فائدے ہیں. یوسف بھائی, معراج کسے کہتے ہیں؟ معراج کہتے ہیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوا تھا. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر کی آنکھوں سے اللہ پاک کا دیدار کیا تھا, اور اسی کو معراج کہتے ہیں. کیونکہ ہمارے پیارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا دنیا میں کوئی بھی اللہ تعالیٰ کا دیدار نہیں کر سکا. اپنے سر کی آنکھوں سے کوئی بھی اللہ تعالیٰ کا دیدار نہیں کر سکا. یہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے جو اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو جب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے اللہ تعالیٰ کا دیدار کرنے کے لیے, تو آپ نے جنت کی بھی سیر کی. آپ جب واپس آئے نا تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا, بلال تم ایسا کیا عمل کرتے ہو؟ میں نے جنت میں دیکھا تمہارے قدموں کی چلنے کی آواز آ رہی تھی. تم زمین پر چل رہے تھے, تمہارے چلنے کی آواز کہاں آ رہی تھی؟ جنت میں آ رہی تھی. تو ایسا کیا عمل کرتے ہو؟ حضرت بلال نے پتہ ہے کیا عرض کی؟ حضرت بلال نے عرض کی کہ یا رسول اللہ, جب میں بے وضو ہوتا ہوں نا تو وضو کر لیتا ہوں, اور جب وضو کر لیتا ہوں تو 2 رکعت تحیۃ الوضو ادا کر لیتا ہوں, ہے نا. تو جب بے وضو ہو تو وضو کر لیں, سوتے وقت باوضو سونا چاہیے, ہے نا. اسی طرح سے دن کا اکثر حصہ اگر ہو سکے ہمیں باوضو رہنا چاہیے, اس کی بہت ہی فضیلت ہے. یوسف بھائی, سردی میں تو وضو کرنے کا دل ہی نہیں کرتا, تو ٹھنڈے ٹھنڈے پانی سے وضو کرنے کی اجازت ہے؟ ہاں یہ بات تو ہے شہباز. جب آپ جو نا وضو کرنے کے لیے بیٹھے ہیں, فجر میں اٹھے ہیں, ٹھنڈا ٹھنڈا پانی ہے, اور اب ہمت بھی نہیں ہو رہی ہے, کافی دیر تک سوچتے رہتے ہیں کہ بھائی میں کیسے وضو کروں, کیسے وضو کروں, کیسے وضو کروں, ہے نا. ہمت نہیں ہو رہی ہوتی نا, سردی لگ رہی ہوتی ہے, کپ کپاہٹ ہو رہی ہوتی ہے, تو وضو چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے, بلکہ اس کا ثواب تو بہت بڑھ جاتا ہے. ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جو سخت سردی میں وضو کرے اس کو ڈبل ثواب ملتا ہے. سبحان اللہ. تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ یار وضو چھوڑنے کی اجازت ہے, بلکہ زیادہ ثواب ملے گا, اس لیے خوش دلی کے ساتھ وضو کرنا چاہیے. نہیں نہیں بھائی, میں تو وضو کروں گا, اللہ تعالیٰ زیادہ ثواب مجھے عطا فرمائے گا. بھائی جس عمل میں اگر مشقت زیادہ ہوتی ہے نا, تکلیف زیادہ ہوتی ہے, تو اللہ تعالیٰ ثواب بھی زیادہ عطا فرماتا ہے. سبحان اللہ. یوسف بھائی, کچھ لوگ وضو کر کے آسمان پہ دیکھتے, وہ کیا پڑھتے ہیں؟ ہاں حارث, کچھ لوگ پڑھتے ہیں, اور واقعی میں پڑھنا بھی چاہیے, بہت بڑی فضیلت کی بات ہے. آسمان کی طرف دیکھیں نہ دیکھیں, لیکن ویسے دعا پڑھنے کی فضیلت ہے. آئیے میں آپ کو سناتا ہوں. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے جو وضو کرے, کامل وضو کرے, پھر پڑھے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ, تو اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں, جس سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے. کتنی فضیلت کی بات ہے. اب دیکھیں وضو تو کرتے ہی ہے نا, تو وضو کرنے کے بعد یہ کلمہ شریف پڑھ لیا کریں, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. تو یہ کلمہ پڑھ لیں گے تو کیا ہوگا؟ 8 دروازے کھول دیے جائیں گے.
जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाएंगे, आप जिस दरवाजे से चाहे जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। यूसुफ भाई, अगर वजू हमारा करा हो तो वजू के ऊपर हम एक और वजू कर सकते हैं? यानी वजू टूटा नहीं है ना और दोबारा वजू करना चाह रहे हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो वजू पर वजू करे उसे 10 नेकियां मिलती हैं। सुभान अल्लाह। तो वजू पर वजू की भी बहुत फजीलत है। और आपको पता है कि हम जब वजू करते हैं ना, हाथ धोते हैं, ठीक है, और इसके बाद फिर कुल्ली करते हैं, जी। है ना। अब वजू तो तहारत हासिल करने के लिए कर रहे हैं ना, अब आपको मिसवाक भी करनी चाहिए। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी सुन्नत है मिसवाक, है ना। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसवाक को बहुत पसंद फरमाते हैं। जी। और आजकल के बच्चे ना मिसवाक करते हैं, ना ब्रश करते हैं, कुछ भी नहीं करते हैं। जी। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी भी नमाज के लिए नहीं जाते थे, यहाँ तक कि मिसवाक कर लेते थे। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो नमाज मिसवाक करके पढ़ी जाए वो बगैर मिसवाक की हुई नमाज से 70 हिस्से ज्यादा फजीलत वाली है। सुभान अल्लाह। तो जब आप मिसवाक करेंगे तो पाकिज़गी तहारत भी ज्यादा हासिल होगी जी। और नमाज का सवाब भी बढ़ जाएगा हमारे। सुभान अल्लाह। तो नियत करते हैं इंशाल्लाह, जी इंशाल्लाह। मिसवाक करेंगे इंशाल्लाह, जी इंशाल्लाह। है, ठीक है। मिसवाक करेंगे वुजू के लिए, वुजू के अलावा सोने से पहले मिसवाक कर लें, ठीक है, उठने के बाद मिसवाक कर लें, खाना खाने के बाद मिसवाक कर लें। मिसवाक तो जितना ज्यादा करेंगे सवाब उतना मिलेगा। सुभान अल्लाह। मिसवाक से पता है हारिस हाफिजा मजबूत होता है, नज़र तेज़ होती है, बलगम जो है वो ख़त्म होता है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फजीलतें हैं मिसवाक करने की ना, अकल तेज़ होती है। तो इसीलिए जितना ज़्यादा हो सके हमें मिसवाक करने की आदत बनानी चाहिए। मिसवाक से कुव्वत हाफिजा ज़्यादा होती है, दर्द सर दूर होता है, सर की रगों को सुकून मिलता है, इससे बलगम दूर होता है, नज़र तेज़ होती है, मैदा दुरुस्त होता है, खाना हजम होता है, बुढ़ापा देर में आता है और पीठ भी मजबूत होती है। तो अब आप मुझे बताएं वुजू में कितने फ़र्ज़ हैं? वजू के 4 फर्ज। 4 फ़र्ज़ है, एक एक करके बताएंगे, ठीक है। पहला फ़र्ज़ क्या है? चेहरा धोना। चेहरा धोना पहला फ़र्ज़ है। आप बताएं दूसरा फ़र्ज़? कोनियों समेत दोनों हाथ कोनियों समेत दोनों हाथ धोना, माशाअल्लाह। तीसरा फ़र्ज़ बताएं? चौथाई सर का मसा करना। चौथा सर का मसा करना, माशाअल्लाह। आप बताएं चौथा फ़र्ज़? टखनों समेत दोनों पाँव। टखनों समेत दोनों पाँव धोना। और आप 5वां फ़र्ज़ बताएं? 5वां फर्ज तो नहीं है ना? 5वां फ़र्ज़ नहीं है भाई, 4 ही फ़र्ज़ है ना। कितने फ़र्ज़ है? 4 फ़र्ज़ है, 5 फ़र्ज़ नहीं है। तो अगर आप 4 फ़र्ज़ अदा कर लेते हैं तो आपका वुज़ू हो जाता है। फिर दोनों हाथ पोंछों समेत धोना, ठीक है ना। अब देखें, अब प्रैक्टिकल करते हैं, ठीक है। सबसे पहले आप वुज़ू करने के लिए बैठे हैं। जी। अब मैं आपसे बारी बारी पूछता रहूँगा, ठीक है ना। आपने अब प्रेजेंट माइंड होकर बैठना है। प्यारे बच्चों, आप भी रेडी रहे और आप भी बोलते रहेंगे कि वुज़ू में पहले क्या करना है, फिर क्या करना है, फिर क्या करना है, फिर क्या करना है, ठीक है। क्योंकि बाज़ औक़ात सीखे हुए बच्चे भी तो दूसरों की इस्लाह कर सकते हैं ना। एक वाक़या मैं आपको सुनाता हूँ, इसके बाद हमें प्रैक्टिकल करते हैं, ठीक है। इमाम हसन और इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हुमा कौन है पता है? हज़रत फ़ातिमा और हज़रत अली रदी अल्लाह तआला अन्हुमा के बेटे हैं दोनों। अच्छा, बड़े बेटे का नाम क्या था? बड़े भाई का नाम क्या था? इमाम हसन। इमाम हसन। और छोटे भाई का नाम क्या था? इमाम हुसैन। इमाम हुसैन, ठीक है। अब चूंकि इन्होंने तो हज़रत अली से परवरिश पाई है ना, जी। इन्होंने तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तालीम और तरबियत हासिल की है। इन्होंने एक बुजुर्ग को देखा, वो वुज़ू कर रहे थे लेकिन मिस्टेक कर रहे थे, वुज़ू में गलती कर रहे थे, ठीक है। इन्होंने देखा, अब सोचा कि अब इनकी इस्लाह कैसे करें, इनको समझाना भी है ना, इनको समझाना भी चाहिए, लेकिन इनकी इस्लाह कैसे करें। अब इनको डायरेक्ट बोलने के लिए जाते तो बुरा ना लग जाए कि यार इतने बच्चे हो के मुझे समझाने के लिए आ गए हो, हैं। तो अब इन्होंने पता क्या अंदाज इख्तियार किया, ये दोनों उन बुजुर्ग के पास गए, कहने लगे कि हुजूर हम दोनों वुज़ू करते हैं और आप चेक करें हम दोनों में से सही वुज़ू कौन करता है, ठीक है। अब क्या हुआ कि दोनों ने वुज़ू करना शुरू किया, दोनों ने बिल्कुल सही वुज़ू किया। वो बुजुर्ग देख रहे। जब उन्होंने वुज़ू कर लिया ना, तो बुजुर्ग पता क्या फरमाने लगे? बुजुर्ग फरमाने लगे, बेटा आप दोनों का वुज़ू सही था, मेरा वुज़ू गलत था। सुभान अल्लाह। कितने प्यारे अंदाज पर देखें उनकी इस्लाह की है ना। तो अगर हमें भी सीखने को मिल जाए वुज़ू, और हम देखें कि कोई मिस्टेक कर रहा है हमारे घर में से बाहर किसी को समझाने नहीं जाएंगे, हमारे घर में से आप देखते हैं कि कोई मिस्टेक कर रहा है, बड़े भाई मिस्टेक कर रहे हैं, तो फिर उनको प्यार से समझाएंगे कि भाई हमने तो ये सीखा था, मदनी चैनल के प्रोग्राम में हमने तो ये अंदाज सीखा है, या हमने
बुक के अंदर तो ये पढ़ा है, आप ये मिस्टेक कर रहे हो, या मुझे समझा दो कि किस तरीके से करना चाहिए। मैंने तो ये देखा, तो आप जो कर रहे हैं तो क्या वो सही है या ये सही है, ठीक है ना। तो अब मैं आपसे पूछूंगा, आप इसको क्या करेंगे बताते जाएंगे, पहले क्या करेंगे, फिर क्या करेंगे, फिर क्या करेंगे, फिर क्या करेंगे। यू आर रेडी? रेडी है भाई, ठीक है। आप वुजू करने के लिए आए, ठीक है। सबसे पहले क्या करेंगे मुझे बताएं। सबसे पहले वजू करने की दुआ पढ़नी है। बेहतरीन, माशाल्लाह, बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ज़बरदस्त, ठीक है। ओके, इसके बाद उसके बाद कलाइयाँ समेत दोनों हाथ धोने हैं। ये पहुंचे हैं, क्या है इसको कहते हैं, पहुंचे, हाँ, पहुंचो समेत, पहुंचो तक हाथ धोने हैं, ठीक है। लेकिन इससे पहले एक और काम करना चाहिए, वो बेहतियाती करते हैं। आस्तीन नीचे होती है ना, कर रहे होते हैं, फिर इसके बाद नल खुला होता है और फिर इसके बाद आस्तीनें चढ़ाते हैं, तो इसका क्या होता है, पानी इसराफ हो रहा होता है ना। तो सबसे पहले बस जब आप वुजू करने के लिए आए ना, अपना इमामा या टोपी उतार कर रख दें, नंबर 1। नंबर 2, अपनी आस्तीनें ऊपर तक चढ़ा लें, ठीक है ना। अपनी आस्तीनें चढ़ा लेंगे, अब आप आराम से वुजू कर सकते हैं जी। है ना जी। अब आप आराम से वुजू कर सकते हैं। अब क्या करेंगे, दोनों हाथ पहुंचो समेत धोएंगे। फिर क्या करेंगे, उसके बाद हमें कुल्ली करनी है 3 दफा, 3 बार, और उसके साथ मिसवाक भी करना है। अब आपने मिसवाक करनी है, ठीक है ना, तो मिसवाक करेंगे अच्छे तरीके से, और 3 मरतबा क्या करेंगे, कुल्ली करेंगे अच्छे तरीके से, मुंह को साफ करेंगे, क्लीन करेंगे, गरगरा करेंगे। इसके बाद क्या करेंगे, हारिस आप बताओ। नाक में पानी डालेंगे। नाक में पानी कैसे डालेंगे, कुछ तो बच्चे ऐसे होते हैं, या कोई कुछ शख्स यूं लगा देते हैं, खाली यूं 3 बार लगा देते हैं। तो क्या करना है, बल्कि नाक जो है पानी में डाल के सूंघना है। क्या करना है, सूंघना है, पानी को थोड़ा सा नाक में चढ़ाना है। और इसके बाद ये जो छोटी उंगली है ना, छुंगलियां, इसको फिर जो है उल्टे हाथ की, ठीक है, सीधे हाथ की इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए, उल्टे हाथ की छुंगलियां को नाक में डालकर अच्छे तरीके से नाक को क्या करेंगे, क्लीन करेंगे, साफ सुथरा कर लेंगे नाक को। इसके बाद क्या करेंगे, मुंह, तो ये 3 मरतबा होगा, ठीक है ना, नाक में 3 मरतबा पानी डाल के साफ करेंगे। और उसके बाद क्या करेंगे, मुंह धोएंगे। मुंह ये वाला धोएंगे या ये वाला धोएंगे, चेहरा धोएंगे। चेहरा धोएंगे। ये क्या है, मुंह है, और ये क्या है, चेहरा है, ठीक है, फेस है आपका ना। चेहरे को धोना है, कितनी मरतबा धोएंगे, 5 मरतबा या 8 मरतबा, 5 मरतबा धोएंगे। आप बताएं, 5 मरतबा या 8 मरतबा, 3 मरतबा, 3 मरतबा धोएंगे ना हारिस। 8 मरतबा, 5 मरतबा क्यों धोएंगे भाई, 5 मरतबा नहीं धोना है, बल्कि 3 मरतबा धोना है। यानी सुन्नत तरीका जो है वो यही है ना, जबकि इतने में आपका चेहरा धुल जाता हो। अब आपने अच्छे तरीके से पूरे चेहरे को धो देना है, और इसके बाद यहाँ तक कि कोई भी हिस्सा यहाँ पर वो ना हो ना, कोई भी हिस्सा आपका खुश्क ना रह जाए, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे आप बताएं शहबाज। उसके बाद हमें कोनियों समेत दोनों हाथ धोने हैं 3-3 मरतबा। अच्छा, हाथ कैसे धोएंगे, कुछ लोगों को देखा है कि वो जो है ना, नल के नीचे नलका खोलते हैं, फिर यूं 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 करते हैं, ऐसे देखे हैं हारिस, इस तरह करते हैं ना कुछ लोग, यूं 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 पानी फेंकते हैं जी। तो ऐसे नहीं कर सकते, क्यों ऐसे नहीं कर सकते, हमारा वजू नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, इसलिए कि देखें यहाँ पानी जो है ना यूं बहेगा, आज जहाज की जो जगह ना खुश्क रह जाएंगी, कहीं कहीं पानी पहुंचेगा, कहीं नहीं पहुंचेगा, तो पूरा हाथ धुलेगा नहीं। तो फिर बेहतर तरीका क्या है, बेहतर तरीका ये है कि पानी में, हाथ में पानी लेकर इसे इस तरह पूरा यूं करके यूं कर लेना चाहिए, इस तरह फिर सारी जगहों पे लग जाएगा। बहुत जबरदस्त। यानी जब आप नल के नीचे हाथ रखते हैं, बल्कि नल के नीचे हाथ रख दें और यूं धोते जाएं, ऊपर से नल का खुला हुआ होगा ना, आप धोते जाएं, फिर यहाँ से घुमाकर इसको यहाँ से धोते हुए ले आए, तो ये कोहनियों समेत आपका पूरा धुल जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर भी कर लें, इसको पूरा जो है धो लीजिएगा, ठीक है ना। तो ये आपके दोनों हाथ धुल जाएंगे, ठीक है। इसके बाद फिर क्या करना है, चौथाई सर का मसा करना, चौथाई सर का मसा करना है, ठीक है। कैसे करेंगे, सबसे पहले कैसे करेंगे, उंगलियों को यानी यूं रखना है ना, ठीक है, ओके। यूं रखकर पूरा हथेली टच नहीं होगी ना सर पे, हथेली टच नहीं होगी, ये उंगलियां बीच में से जाएंगी ऐसे, ठीक है, ओके करें। इसके बाद यूं करके लेके जाना है, ठीक है, पूरा यहाँ तक, पीछे तक लेके जाएंगे जी, पूरा पीछे। फिर हथेलियों को यहाँ से यूं, वेरी गुड, जबरदस्त, यूं लाएंगे। फिर ये उंगली और अंगूठे को दोनों यूं करके साफ करेंगे, और उसके बाद दोनों हाथ का पिछला साइड दोनों को, एक को यूं करना, एक के। वेरी गुड, बहुत जबरदस्त तरीके से आपने इसको वो किया। देखें, इस तरह से उंगलियां रखकर
آپ جو ہے جہاں سے بال آپ کے اگنا شروع ہوتے ہیں جی۔ یہاں سے آپ جو ہے پیچھے لے کر جائیں گے اور اس کے بعد ایسے لے کر آنا ہے نا، جی ہتھیلیوں سے یوں کر کے ایسے لے کر آنا، جی۔ یہ آپ کے پورے سر کا مسا ہو گیا، جی۔ ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر کان کے سوراخوں میں چھنگلیاں ڈال کر اس انگلی سے آپ نے بیچ کے حصے کو جو ہے مسا کرنا ہے اور کان کی پشت کا انگوٹھے سے مسا کرنا ہے، یہ ہو گیا۔ جی، جی۔ اور اس کے بعد یہ حصہ رہ گیا تو اس سے آپ نے پشت کا گدی کا مسا کر لینا ہے۔ جی یوسف بھائی کچھ لوگ یہاں کا بھی مسا کرتے ہیں، یہ کر سکتے ہیں؟ بھئی گردن کا مسا نہیں کر سکتے نا، کچھ لوگ دیکھا دیکھی کر رہے ہوتے ہیں یا گردن کا مسا کر رہے ہیں، یہ طریقہ درست نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یوسف بھائی کچھ لوگ منہ دھوتے وقت یوں پھونکے مارتے ہیں، یہ ایسا کر سکتے ہیں؟ ہاں بھائی اس طرح سے کرتے ہیں کچھ لوگ، تو یہ دیکھا دیکھی یہ طریقہ نہیں کرنا چاہیے، جو طریقہ یہ بیان کیا جا رہا ہے نا اس طریقے کے مطابق کرنا ہے۔ جی۔ امیر علیہ سنت نے پورا پریکٹیکل کر کے الحمدللہ ہمیں دکھایا ہے، وضو کا پورا پریکٹیکل کر کے مدنی چینل پر ہمیں دکھایا ہے کہ وضو کیسے کرنا ہے، پورا وضو کا الحمدللہ ہمیں پریکٹیکل سکھایا ہے۔ تو اب ہم کیا کریں گے، مسا ہو گیا آپ کا، مسا کرنے کے بعد کیا کرنا ہے بتائیں؟ ٹکنوں سمیت دونوں پاؤں دو۔ دونوں پاؤں دھونے ہیں، جو انگلیوں کے درمیان کا حصہ ہے نا اس میں کیا کرنا ہے، خلال کرنا ہے، الٹے ہاتھ کی چھنگلیاں سے سب انگلیوں کے درمیان میں خلال کرنا ہے اور اس کے بعد پاؤں کو اچھے طریقے سے دھو لینا ہے۔ تو یہ وضو کا مختصراً ہم نے طریقہ سیکھنے کی کوشش کی ہے۔ اور اس کے بعد پھر کیا کرنا ہے وضو کے بعد؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ۔ ہاں ٹھیک ہے، یہ کلمات پڑھنے ہیں۔ اس کی فضیلت کیا ملے گی؟ جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جس سے چاہے جنت میں داخل ہو جائیں۔ یوسف بھائی سوتے وقت وضو کرنے کی کیا فضیلت ہے؟ بھئی سوتے وقت وضو کی جو فضیلت ہے نا، سبحان اللہ، بہت پیاری فضیلت ہے۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وضو کر کے سونے والا ایسا ہے جسے روزہ رکھ کر عبادت کرنے والا سبحان اللہ۔ ہے نا۔ جو روزہ رکھ کر عبادت کرتے ہیں تو جو وضو کر کے سو جائے، اب عبادت تو نہیں کر رہا ہے، سو گیا ہے، لیکن پھر بھی اسے روزہ رکھ کر عبادت کرنے والے کا ثواب مل رہا ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ بلکہ شہباز میں آپ کو بہت پیاری ایک حدیث پاک سناتا ہوں، اس کے بعد تو انشاءاللہ آپ لوگ نیت کر ہی لیں گے کہ اکثر باوضو رہنا ہے، جی ٹھیک ہے۔ وہ فضیلت پتہ کیا ہے؟ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، بیٹا اگر تم ہمیشہ باوضو رہنے کی طاقت رکھتے ہو، استطاعت رکھتے ہو تو ایسا ہی کیا کرو، کیونکہ ملک الموت جس بندے کی روح حالت وضو میں قبض کرتے ہیں اس کے لیے شہادت لکھ دی جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ وضو کی حالت میں جس کا انتقال ہوگا اس کو شہادت کا ثواب ملے گا۔ کون سا ثواب ملے گا؟ شہادت۔ شہادت کا ثواب ملے گا اسے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ باوضو رہیں۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ نے باوضو رہنے کی جو فضیلتیں بیان کی ہے نا، 7 فضیلتیں بیان کی ہیں۔ کتنی؟ 7 فضیلتیں بیان فرمائی، وہ میں آپ کو سناتا ہوں۔ جی چنانچہ آپ فرماتے ہیں کہ بعض عارفین نے فرمایا جو ہمیشہ باوضو رہے اللہ پاک اس کو 7 فضیلتیں عطا فرمائے گا۔ اللہ۔ پیارے بچوں آپ نے بھی یاد کر لینی ہے فضیلتیں، ہو سکے تو اپنے پاس نوٹ کر لیجئے۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، نمبر 1 فرشتے اس کی صحبت میں رغبت رکھیں گے، شوق رکھیں گے اس کی صحبت میں بیٹھنے کا۔ نمبر 2 قلم اس کی نیکیاں لکھتا رہتا ہے، یعنی باوضو جو رہتا ہے اس کے لیے نیکیاں لکھی جاتی رہتی ہیں، اس کے اعضاء تسبیح کرتے رہتے ہیں، اس سے تکبیر اولیٰ فوت نہیں ہوتی کیونکہ وضو پہلے سے ریڈی ہے، فوراً جا کر نماز میں شامل ہو جاتے ہیں۔ جب سوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کچھ فرشتوں کو بھیجتا ہے کہ جنات اور انسانوں کے شر سے اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ اور نمبر 6 سکرات موت اس پر آسان ہو جاتی ہے، موت کی سختی اس پر آسان ہو جاتی ہے، اور جب تک باوضو رہتا ہے اللہ کی امان میں رہتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو اب تو اپنی عادت بنانی نہیں ہے پیارے پیارے بچوں کے، انشاءاللہ اکثر باوضو رہیں گے، جب بھی وضو ٹوٹ جائے دوبارہ وضو کر لیں گے اور باوضو سوئیں گے، باوضو رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں کو یاد رکھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیشہ ہمیں باوضو رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ شہباز بہت بہت شکریہ بیٹا، آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے،
جزاک اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بہت بہت شکریہ بیٹا، آپ تشریف لائے ہمارے پروگرام میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سچی بات سکھاتے یہ ہیں، سیدھی راہ چلاتے یہ ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. بچوں کا مدنی چینل آ گیا.